बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, आज़ादी मुबारक। अस्सलाम वालेकुम, आपको भी बहुत बहुत पाकिस्तान की 74 इंडिपेंडेंस डे बहुत बहुत मुबारक हो आपको। क्या बात है जी, पाकिस्तान आज़ाद हो चुका है। बिल्कुल हो चुका है। इस शेर से मैं आगाज़ करूंगी अपने प्रोग्राम का। मिली नहीं है हमें अर्ज़े पाक तोहफे में, मिली नहीं है हमें अर्ज़े पाक तोहफे में, जो लाखों दीप बुझे हैं तो ये चिराग जला है, तो संभाल के रखें इसको। बिल्कुल बिल्कुल। और हमारे इदारे के 21 न्यूज़ की तरफ से और हमें शाइन फाउंडेशन की तरफ से मैं आप सबको बिलखुसूस पाकिस्तान की अफवाज जो हमारे नौजवान हैं उनकी, पाकिस्तानी अफवाज और क्या कहते हैं जो हमारे पाकिस्तानी नौजवान हैं उन सबको सलाम पेश करता हूँ और यौम आज़ादी की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ आप तमाम लोगों को। और एक मैसेज भी देना चाहता हूँ। मैसेज ये है कि उस दिन हमें सबसे ज़्यादा खुशी होगी। इस आज़ादी की कदर तो हम बहुत ज़्यादा करते हैं, मगर सबसे ज़्यादा खुशी उस वक्त होगी जब हमारे नौजवानों को हमारे नौजवानों को सेहत और तालीम इस मुल्क में मैसर होगी। और जब ये चीज़ें हमें मैसर होंगी तो फिर पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान का जो माशी सूरत हाल पाकिस्तान का जब बेहतर होगा तो हम ज़्यादा तरक्की कर सकते हैं। बिल्कुल आपने सही कहा। अल्लाह पाक से यही दुआ है कि पाकिस्तान को हमेशा कायम दायम रखे और यहाँ के जो हमारे नौजवान नस्ल है, हमारे पास ना टैलेंट की कमी नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल, टैलेंट बहुत है। एक ढूंढे तो लाखों मिलते हैं, हर फील्ड में। कदर नहीं है हमारे मुल्क में, कदर नहीं है। हम अपने हुक्मरानों से अपील करते हैं कि बराए मेहरबानी इस पाकिस्तान पे रहम कर दें। बिल्कुल सही कहा आपने, और लोगों से भी कहते हैं आप खुद भी रहम करें, पाकिस्तान पे कचरा ना फैलाएं। जी आज हमने इनवाइट किया है, हमने सोचा कि साइट के बहुत से मसाइल हैं कि साइट का क्या एक साइट लिमिटेड का एक बहुत बड़ा हब है और वहाँ से लाखों लोगों को रोजगार भी मुयस्सर होता है। पाकिस्तान से उसी एरिया से, पाकिस्तान से कराची स्पेशली बड़ा उससे पहचाना और जाना जाता है। चीजें एक्सपोर्ट होती हैं। फिर लोकली भी बहुत सारी लोकल इंडस्ट्रीज हैं जिसमें लोकल बहुत सारी चीजें हमें मिलती हैं, खाने पीने की अशिया, पहनने की अशिया, जिंदगी की बहुत सारी चीजें। और मगर उसके बावजूद भी अगर देखा जाए तो फैसलाबाद में या पंजाब साइड पे अगर हम बात करें तो कुछ इंडस्ट्रीज हैं जो यहाँ पे नहीं है। वो क्यों नहीं है और इंडस्ट्रीज का यहाँ पे क्या हाल है, क्या काम हो रहे हैं, यही सारी बातें जानने के लिए आज हमने जिन साहब को बुलाया है वो पहले DC कश्मीर रह चुके हैं, DC जामशोरो रह चुके हैं, DG ओकाड़ा रह चुके हैं, सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू भी रह चुके हैं, मगर आजकल वो MD साइट है। हमारे साथ है जी मुनव्वर महसर साहब। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम दिया। सबसे पहले तो ये बताएं आप कैसे दिन गुजर रहे हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे दिन गुजर रहे हैं। कोविड की सिचुएशन भी साथ साथ चल रही है और काम भी साथ साथ निकल रहा है, क्योंकि कभी लॉकडाउन होता है, कभी थोड़ा सा लेस हो जाता है माहौल जो है ना। इस एहतियात के साथ SOPs के साथ गुजर रही है, लेकिन क्योंकि जो है ना काम से ही जिंदगी है और काम से ही पूरी जो कारोबार चल रहा है वो चलता है, तो इसके साथ साथ इंडस्ट्रीज को, डिपार्टमेंट को भी चलाना पड़ता है और चलती रहती हैं। आप क्या कहते हैं DC कश्मीर, DC जामशोरो, फिर उसके बाद सेक्रेटरी औकाफ भी आप हैं? जी मैं चीफ एडमिनिस्ट्रेटर भी रहे। ये तीनों चीजें दो बिल्कुल डिफरेंट, और फिर एकदम से आप MD साइट लिमिटेड आ गए, तो किस तरह मैनेज करते हैं? ये तजुर्बात हैं। बेसिकली तो मैं एक रेवेन्यू ऑफिसर हूँ, कलेक्टर DC है, लेकिन क्योंकि सर्विस की रिक्वायरमेंट ये भी होती है कि असाइनमेंट्स आपकी चेंज होती रहती है। खासतौर पर जब मेरी चीफ एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ की असाइनमेंट हुई, जो कि मैं 3 दफ़ा रह चुका हूँ, मैं उसमें बड़ा मुतमईन होता हूँ, क्योंकि मेरी खुद तबीयत भी जो है फकीराना है, सूफियाना है। ये मैंने सुना था आपके बारे में। जी, अब उसमें यह है कि अब क्योंकि हज़रत अब्दुल्ला शाह गाजी के दरबार से लेकर लाल कलंदर शहबाज सिंह के दरबार से लेकर शाह लतीफ़ भट्टाई सच्चल सिंह के दरबारों तक जो है ना खिदमत करनी पड़ती है, तो ये जो है ना ये दुगना फायदा पड़ता है। एक तो हम अपनी ड्यूटी भी करते रहते हैं और दूसरा औलिया का दीदार भी करते रहते हैं। तो वो एक सरायकी में कहा था कि दिलबर दा दीदार भी तिवंगिया दा व्यापार भी, तो दोनों चीजें इकट्ठी होती रहती हैं, तो औकाफ से मुझे ज्यादा होता है। सर एक फकीर आदमी सही, और वो साइड लिमिटेड के MD जहाँ करप्शन का बाजार है, कैसे मैनेज कर रहे हैं आपके लोग? कैसे बर्दाश्त कर रहे हैं चीजों को? फकीर आदमी, अल्लाह वाले आदमी। देखिए बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ही दुरुस्त है, लेकिन
ہر چیز کے دیکھنے کے بھی جو ہے نا الگ الگ سے چشمے ہوتے ہیں. سچی بات یہ ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ سم ٹائمز حقیقتیں وہ ہوتی نہیں ہیں جو سمجھی جاتی ہیں. یعنی آؤٹ آف رنگ بیٹھ کے کچھ چیزیں ڈفرینٹ ہوتی ہیں اور ود ان رنگ بیٹھ کے کچھ چیزیں ڈفرینٹ ہوتی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ میں ایڈمٹ ہی نہیں کر رہا ہوں کہ ایسی چیزیں ہیں جو آپ جس طرح سے کہہ رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی چیلنجنگ چیز ملتی ہے نا اس کو فیس کرنے کا پھر مزہ ہی اور ہوتا ہے. یہ بات یہ دبنگ بات ہوگی. ہاں کیونکہ جو ہے نا آپ کوئی کمفرٹ ہی جو ہے نا ہمیشہ کمفرٹیبل زون میں تو نہیں رہ سکتے ہیں نا. کبھی کبھی تو آپ کو کہیں چیلنجنگ ٹاسک پہ بھی جانا چاہیے. انفیکٹ آپ نے جو بات کی ہے ایک حساب سے سائٹ ایسوسیشن جو ہے نا بہت ہی چیلنجنگ جو ہے نا کام ہے, کیونکہ بہت سے مسئلے مسائل اور جو ہے نا ایسی چیزیں ہیں جن کو امپروو کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. بہت سارے مسئلے ہیں سر, بہت سارے مسئلے ہیں. مسائل کے جب آپ نے یہ سیٹ جوائن کی, جب آپ ایم ڈی شپ پہ آئے تو آپ کو سب سے پہلے کیا چیز کو چینج کرنے کی ضرورت پڑی یا آپ کو لگا کہ سچی بتانی ہے؟ میں جب سائٹ کا میں نے وزٹ کیا اور مطلب جو ہے نا ہر گلی کو ہر اس کو اس طرح سے گھوم رہا تھا, پھر انڈسٹریز کی حالت کو دیکھ رہا تھا, پھر ان کے ماحول کو دیکھ رہا تھا, ان کے ارینجمنٹس کو دیکھ رہا تھا, اپنے روڈ رستوں کو دیکھ رہا تھا, تو میں نے اپنے ڈرائیور سے کہا, میں نے کہا یار مجھے تھوڑی سی شرم آ رہی ہے کہ میں اسی ادارے کا ایم ڈی ہوا ہوں. لیکن اللہ کی مہربانی ہے کہ جو ہے نا چیزیں وہاں پہ چل رہی ہیں. ابھی بھی آپ اگر دیکھیں گے تو یعنی گورنمنٹ آف سندھ, تھینکس ٹو گورنمنٹ آف سندھ کہ انہوں نے 1000 ملین کی ایک بجٹ منظور کی ہے, جس میں سائٹ کے پھر یہ مجھے بعد میں پتا چلا کہ چیزیں کس طرح سے بدل رہی ہیں. 24 روڈیں ہیں جو آلموسٹ سائٹ یعنی لمیٹڈ میں ہیں 24 روڈ. صرف 2 سال سے میں نے نہیں اب یہ مٹیریلائز ہو گیا میڈم, یہ تو ان کی پی سی 1 بن گئے, یہ فنڈز ریلیز ہو جائیں گے, کام شروع ہو گیا ہے. ابھی آپ اگر جائیں گے تو آپ کو ایگزیکٹلی دیکھیں گورنمنٹ بجٹس ہوتے ہیں نا, ایک سال میں منظور ہوتا ہے, دوسرے سال میں جا کے امپلیمنٹ ہوتا ہے, تو وہ 20, 21, 22 اس طرح سے فائنینشیل ایئر تو اس طرح سے چلتا ہے نا. لیکن ابھی آپ جائیں گے تو آپ کو لگے گا کہ جو گورنمنٹ آف سندھ نے کام یہ ہیں وہاں پہ 1000 ملین تو یہ ہیں جو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو میگا پروجیکٹس میں ہیں. سائٹ لمیٹڈ کو اس کے علاوہ 238 ملین الگ سے دیے گئے ہیں. اب ان میں ہم نے 16 روڈز تو وہ ہیں جو میگا پروجیکٹس میں ہیں. 8 روڈز وہ ہیں جو سائٹ ایسوسیشن اپنے فنڈ سے کرا رہا ہے, جو بھی گورنمنٹ آف سندھ نے دیے ہیں. اس کے علاوہ جو ڈرین سسٹم ہے آلموسٹ جو یعنی آپ نے دیکھا کراچی سرکولر ریلوے کا اگر آپ دیکھیں اس کے ساتھ جو ٹرین ہے, بورڈو قبرستان کے ساتھ جو ٹرین ہے, آلموسٹ ساری سائٹ ایریا کی جو ٹرینز ہیں وہ بھی پکا نالات بن رہے ہیں. اور میرا خیال یہ ہے کہ اگر آپ اس کو اپریل 2022 میں وزٹ کریں گے تو آپ کو وہی ریوائیوڈ جو ہے نا وہ سائٹ ملے گا, ایریا ملے گا جو 70. تو ہم یہ سمجھے کہ یہ آپ کے آنے کے بعد چینجنگز آئی ہیں؟ نہیں, میرے آنے سے یہ میں اپنے آپ کو کریڈٹ نہیں ہوں گا کہ یہ, کیونکہ میں نے آپ کو پہلے عرض کیا نا کہ یہ فنڈنگ تو پہلے ہو چکی تھی. اب یہ اور بات ہے کہ میں اس کو ضرور اپنا کنٹریبیوشن کر رہا ہوں, روز اس کو وزٹ کر رہا ہوں, مطلب آپ اس کو جا کے دیکھیں, سروے کر رہے ہیں. ہاں بالکل سپرویژن کر رہا ہوں, لیکن یہ فنڈز میرے آنے سے پہلے ریلیز ہو چکے تھے. سائٹ لمیٹڈ بھی کوئی بھی ایم ڈی آتا ہے, آتے ہی پرسنٹیج طے ہوتا ہے اس کا جی کمیشن کتنا. سر آپ کتنے پرسنٹ پہ کام کر رہے ہیں؟ پہلے والا جو ہے وہ پچھلے والے سے اوپر کمیشن کرتا ہے. آپ جیسے صوفی آدمی, فقیر آدمی, نیچے والوں کا آپ کے کیا حال بنے ہوگا؟ بڑا تلخ سوال آپ نے کیا ہے. میں آپ کو بالکل ڈفرینٹ وہی کہتا ہوں, نیچے والوں کا کیا حال بنا. میرا اصول یہ ہے کہ جو ہے نا کم از کم اللہ کی مہربانی ہے, ابھی تک جو میری پوسٹیں ہوئی ہیں نا اس میں 1 روپیہ تو میں نے بھرا نہیں ہے. سیدھی سی بات ہے کہ اگر آپ جو ہے نا, اور اس طرح کا میں نے تو آپ کو پہلے بھی کہا نا کہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ جس طرح سے جو عرفی عام میں باتیں ہوتی ہیں وہ دیکھیں اس طرح بھی ہوتا ہے کہ سائٹ میں کمپٹیشن بھی بہت زیادہ ہے, انڈسٹریز کی آپس میں کمپٹیشن, اچھا ملازمین کے آپس میں گروپ, اس میں یہ بھی چیزیں مجھے افواہ کے طور پر بھی نکل جاتی ہیں. وہاں پہ اتنے بڑے بڑے بزنس مین بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, اتنی بڑی بڑی انڈسٹریز لگائی ہوئی ہیں. میں نے خود بھی سائٹ میں جو کوئی کام تھا میں گئی
चले रोड गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है बन गई, तो वो खुद भी बहुत सारे ऐसे काम कर सकते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी तो नहीं है। वो खुद टूटे हुए रोडों से, कचरे वाली जगह से पानी बहता हुआ है, तो उनके अंदर क्या ये चीज गुजर जाते हैं। मगर इसका जवाब मैं आपसे लूंगी एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। डॉक्टर साहब ने एक सवाल पूछा था आपसे जी जनाब कि खुद भी इन्होंने विजिट किया, हमारा भी गुजर होता है वहाँ पे, और इतने बड़े बड़े इंडस्ट्रियल्स बैठे हुए हैं, वो चाहें तो आपस में बैठ कर रोड डिवाइड कर सकते हैं, बेहतरीन किस्म की चौरंगियाँ बना सकते हैं, वहाँ बहुत सारी फैसिलिटीज हो सकती है, क्यों नहीं करते? हर चीज हम हुकूमत पे क्यों डाल देते हैं? पहली बात तो यह है कि मुझे मेरा कभी एक बंदे किसी बड़े प्रोफाइल के बंदे से फटा हो गया, तो मुझे उन्होंने कहा कि यार देखें आप तो एक चूंटी हैं, तो हाथी और चूंटी का क्या मुकाबला होता है? मैंने कहा ये सवाल आपने हाथी से करना था। तो पहली बात तो ये है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि देखें एक प्लानिंग तो हमने करनी है ना, चीजों को लीड हमने करना है। अभी मैं आपको छोटी सी मिसाल दूं, दे आर वेरी गुड पीपल। मैं उनको हमेशा इस तरह से कहता हूँ कि वो अगर इंडस्ट्रियलिस्ट नहीं होते ना, तो जितने रोज लाखों लोग रोजगार में हैं वो भी नहीं होते, लाजमी है ना, गुर्बत होती है। इन लोगों का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है हमारे मुल्क के बनाने में, हमारे जिन्हें शहरों के बनाने में। लेकिन ये है कि इनिशिएटिव कौन ले, ये सीधी सी बात है। कल मैं इनसे बात करा तक क्योंकि मेरे तो उसमें एजुकेशन में कोई 11 साइट एसोसिएशन आ जाती हैं। अब मैंने इनसे कहा था कि कल मैंने सिर्फ छोटी सी बात की, मैंने कहा देखें आप प्लांटेशन क्यों नहीं करते हैं? मैंने कहा कल जब मेरे साथ एसोसिएशन मिलने आए हादी साहब उसके प्रेसिडेंट है, तो मैंने कहा यार हादी भाई एक फैक्ट्री को मैंने देखा, मैं उसके सामने रुक गया क्योंकि उसके सामने प्लांटेशन हुई थी और वो बहुत खूबसूरत लग रही थी वो फैक्ट्री। तो मैंने कहा ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि हर इंडस्ट्री हर फैक्ट्री जो है ना वो प्लांटेशन कर दे। तो कल हमने बैठ के एक एग्रीमेंट किया कि जी आधे पैसे इंडस्ट्रियलिस्ट करेंगे, आधे पैसे साइट देगी। अच्छा हाँ, और वो मैचिंग ग्रांट करके सपोज 1 करोड़ वो निकालते हैं तो 1 करोड़ हम निकालेंगे, ठीक है, और फिर प्लांटेशन शुरू करेंगे। नंबर 1। दूसरी बात, हमने एक पॉलिसी तय की है आज के बाद, ये कल परसों की बात है कि जी अब अगर कोई इंडस्ट्रियलिस्ट हमारे पास आता है कि ये हमारे पानी नहीं है, हमारा म्यूटेशन करानी है, हम आपस में भाई हैं, हिस्सेदारी करनी है, ये करनी है, तो उनको एक सर्टिफिकेट इतना होगा कि उन्होंने दरख्त कितने लगाए। हाँ, क्योंकि जो है ना हम उनसे कहेंगे आपने इतने दरख्त जो हमने कहा था वो लगाए हैं कि नहीं लगाए, अगर लगाए हैं तो हम आपको ये सारी सर्टिफिकेट या जो फैसिलिटी देंगे, अगर नहीं किया तो पहले वो करके हैं उसके बाद ये करेंगे। ठीक है, तो इनिशिएटिव की जरूरत थी। ठीक है सर, आप बचपन से क्या कहते हैं सूफियाना मिजाज का? हाँ, वो सुना नहीं आपने मेरा मिजाज लड़कपन से आज का। तो इस तरह से वो असल में इस पे मेरा कोई कमाल नहीं जनाब। मेरे दादा जो है वो एक सूफी फकीर दरवेश थे। अच्छा, वो थे तो दस्तारबंद मौलवी, वो हाफिज कुरान थे, ही कन्वर्टेड टू द सूफी। हाँ, उसके बाद मेरे वालिद साहब भी अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज कुरान थे। लेकिन ये तो देखें एक पढ़ा लिखा घराना और फिर वो सूफी वो होते हैं, तो वो आपके अंदर बाय बर्थ था। जब हम जो है बचपन में पैदा हुए थे तो हमारे जो है ना समा होता था, हमारे मैखाना कहते हैं, हमारे जो है ना वो जो हदीरा हम कहते हैं दरगाह है उसको मैखाना कहते हैं। अब मैखाने में सारा दिन राग होता रहता था, समा होता रहता था। वहां से ही हमने सचल साई के मेरे ख्याल में कोई 50 कलाम तो मैंने याद कर दिए। बेदिल साई अभी कोई कलाम याद है? कुछ बिल्कुल कलाम याद है, लेकिन मुहर्रम के हुर्मत की वजह से नहीं बता सकता हूँ, अदरवाइज मुझे कलाम याद है। अलबत्ता एक कलंदर साई का शेर में आपको जो है ना ऐसे ही जो है ना वो जिससे मैं बहुत मुतासिर हूँ जो है ना, फारसी में शेर उसका मैं उर्दू में तर्जुमा करके कहता हूँ। इश्क दोस्त हर साथ दरोने नार में रक्सम, दोस्त के इश्क में मैं आग में जो है ना रक्स कर रहा हूँ। अच्छा। गहे बरखात में गलतम गहे बरखार में रक्सम, कभी तो मैं मट्टी में लथपथ होता हूँ और कभी मैं खाक पे जो है ना कांटों पे भी रक्स करता हूँ। ब्याह मुतरबो साकी समाए ज़ौक़ रादर दे,
اے مراسی آؤ ڈھول بجا کے سب کو بتاؤ کہ مجھے عشق ہو گیا ہے، کہ بنس شادی وصلش کلندر بہار میں رقصم، اسی خوشی میں میں کلندر کی طرح رقص کر رہا ہوں. کیا بات ہے. ہاں تو یہ کلندر صاحب کا شعر ہے. تو قاتل کے از بہرے تماشا خون میریزی، تو وہ قاتل ہے جو محض تماشے کے لیے مجھے قتل کر رہا ہے. منا بسمل کے زیر خنجر خونخوار میں رقصم، لیکن میں وہ آدھا قتل ہوا عاشق ہوں جو خنجر بھی لگ رہا ہے پھر بھی رقص کر رہا ہوں. واہ کیا بات. تو یہ صوفیہ کا یہ پیغام ہے. روحانی چیزیں ہیں جو یہ روحانی چیزیں ہیں میڈم. اور پتہ ہے انہی سے دنیا میں محبت بڑھتی ہے، انہی سے دنیا میں امن بڑھتا ہے. میں آپ کو بتاؤں اور کوئی نسخہ نہیں ہے دنیا میں امن کا. بہت اچھی بات آپ نے کی. محبت کا پیغام، محبت کا پیغام دیا ہے. ایگزیکٹلی وہ ویسے بھی ابن سینا ایک سائنٹسٹ بھی گزرے ہیں، اس نے ان سے کسی نے پوچھا کہ جی آپ جو ہے نا وہ آپ نے اتنی حکمت کی ہے تو کوئی کسی چیز کا حل نکالا بیماری کا. اس نے کہا نہیں، میں نے ایک نسخہ تیار کیا ہے جو میں نے نسخہ ایجاد جو میں نے پایا ہے نسخہ جس سے ہر بیماری کا حل نکلتا ہے. اس نے کہا کیا؟ اس نے کہا محبت. اس نے کہا محبت اثر نہ کرے، اس نے کہا ڈوز بڑھا دو. تو یہ صوفیہ کی بہت ساری ایسی چیزیں جو آپ کو مثالوں میں ملتی ہیں، کیونکہ پاکستان سے محبت کرنا، اپنے لوگوں سے محبت کرنا ہر انسان کو کرنا چاہیے. اپنے ملک سے محبت کا اظہار آپ کیسے کریں گے؟ آپ درخت لگا کے کریں گے. آج ہم بھی لگائیں گے، آج 14 اگست ہے، آپ بھی لگائیں گے، ہم بھی لگائیں گے، آپ نے بھی لگانا ہے. اور ہمارے پروگرام میں پودا لگاتے ہوئے ہمیں ٹیگ کیجیے، بالکل بتائیں کہ آپ نے کس طرح ہمارا ساتھ دیا. 5 کروڑ سندھ کی عوام ہے دیکھا جائے تو، جی اس سے بھی زیادہ ہے، اس سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے. تو کتنے لوگ سائٹ ایریا میں آپ کو لگتا ہے کہ ابھی کام کر رہے ہیں، جاب پہ ہیں، بزنس کر رہے ہیں؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ بیروزگاری حل کرنے کا واحد ایک بہت بڑا ذریعہ جو ہے نا یہ انڈسٹریلائزیشن ہے. جب تک دیکھیں ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو بتاؤں، کراچی سائٹ میں 6000 انڈسٹریل یونٹس کام کر رہے ہیں اور لگ بھگ 5 لاکھ لوگ برسر روزگار ہیں. 5 لاکھ 6000 انڈسٹریل یونٹس ہیں وہاں پہ. 6000 یونٹس میں 5 لاکھ آلموسٹ 5 لاکھ لوگ کام کر رہے ہیں. کسی میں 1000، کسی میں 500، کسی میں کتنے لیکن لگ بھگ 5 لاکھ لوگ کام کر رہے ہیں. اسی طرح سے نوری آباد میں ابھی پوری طرح سے آباد بھی نہیں ہے، پوری انڈسٹریلائزیشن ہوئی بھی نہیں ہے، لیکن وہاں میں بھی لگ بھگ جو ہے نا 80-90 ہزار لوگ کام کر رہے ہیں. جس شہر میں انڈسٹری ہے وہاں جیسے حیدرآباد میں ہے، لیکن سندھ کے اتنے کئی شہر ہیں جہاں پہ انڈسٹریز نہیں ہے. ضرورت ہے. میرا تو خیال ہے کہ ہر میونسپل کارپوریشن میں، ہر میونسپل کمیٹی میں، ایون ہر ٹاؤن کمیٹی میں، ہر ضلع میں ہونی چاہیے. تو اس سے کیا ہوگا، ماس مائگریشن بھی کم ہوگی شہروں کی طرف، اور اس طرح جو رجحان ہے آنے جانے کا وہ بھی، کیونکہ لوگوں کا سب سے بڑا جو علاقے میں ترقی کریں گے اور اسی وہیں کے لوگ وہیں کے ریسورسز سے اپنی چیزوں کو جنریٹ کریں گے. تو میرا خیال یہ ہے کہ ابھی آپ لوگوں نے کوئی ایسا کوئی پلان، کوئی پروجیکٹ، کوئی حکومت کے ساتھ ڈسکس کیا؟ جی بالکل. ابھی کیونکہ پتہ ہے آپ کو لاڑکانہ بہت بڑا شہر ہے، 4تھے نمبر پہ شہر ہے سندھ کا. تو ابھی گورنمنٹ آف سندھ نے وہاں پہ لاڑکانہ میں انڈسٹریل اسٹیٹ لگایا ہے، جس کو جو انفراسٹرکچر بھی اس کا ڈیولپ ہو گیا ہے، اور آلموسٹ انشاءاللہ اگلے سال ہے نا اس کی بیلٹنگ ہوگی اور وہاں پہ بھی انڈسٹریلائزیشن شروع ہو جائے گی. بلکہ اس میں میری تجویز بھی ہے، میرا خیال بھی ہے کہ ہر سال جو ہے نا ایک انڈسٹریل اسٹیٹ تو بنانی ہی چاہیے، تاکہ جو ہے نا اگلے 10 سالوں میں کم از کم جو ہے نا 10-20 لاکھ اور لوگ جو اس میں لگ جائیں، بلکہ اس سے بھی زیادہ ہو جائیں. بالکل جس طرح سے آبادی کا تناسب بڑھ رہا ہے. سائٹ لمیٹڈ کے بارے میں وہاں پہ کافی یہ چیزیں بھی سامنے کہ پانی بھی بڑا چوری ہوتا ہے وہاں پہ، اس کی ڈسٹریبیوشن بھی صحیح نہیں ہے وہاں پہ، اس قسم کی چیزیں بہت زیادہ ہیں وہاں پہ. تو آپ نے آنے کے بعد کوئی روک تھام کیا؟ یہ کل پرسوں کا واقعہ ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں. اس طرح سے ہوا کہ مجھے پتا چلا کہ جی جو چوری کا پانی ہے جو KSW سے جو ہے نا وہاں پہ جا رہا ہے، تو میرا تو اندازہ تھا کہ 2-4 پائپ لائنس ہوں گی، لیکن میں گیا ہوں ایک جگہ پہ تو کوئی 16 پائپ لائنس تھی جو الیگل اناتھورائز چل رہی تھی. ٹھیک ہے. اب میں نے کہا جن کو بند کر دیں.
جب ان کو بند کر دیا تو آپ کو پتا ہے کہ مافیا بہت سرگرم تھی. ہاں لیکن میں نے کہا جی بات ہے کہ ہمارا بیسک اور لوگوں کو بھی جو ہے نا تکلیف ہوئی کیونکہ لازمی ہے وہ تو ان کو تو پانی چاہیے نا کسی طریقے سے, ان کو فیئر جائے, فاؤل جائے, لیگل جائے, لیکن پانی کے علاوہ انڈسٹریز اور فیکٹریز چل نہیں سکتی ہیں. تو پھر کل ہم بیٹھے آپس میں, ہم نے کہا جی اس طرح سے کرتے ہیں کہ چوری بند کرتے ہیں, آتے ہیں سیدھا یعنی بالکل ہی ایک ہیومن بیہیویئر کی طرف آتے ہیں اور 1 مہینے کی ایمنسٹی دیتے ہیں آپ لوگوں کو. 1 مہینے کے اندر جتنی لائنیں ہیں وہ آپ ریگولرائز کر دیں, ان کا آپ چالان بھر دیں, ان میں اس طرح سے یہ ہوگا کہ اس میں انڈسٹریز میں پیسہ بھی آئے گا اور وہ آگے پیسہ پھر دوبارہ آپ کی ڈیولپمنٹ میں لگے گا. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں لیگلائز ہو جائیں گی تو بھتہ خوری کا سسٹم کم ہو جائے گا. ہاں اب اس میں یہ آج ایگریمنٹ ہوا ہے ہمارا, اور یہ تو صرف 16 لائنوں کی میں نے بات کی. میرے خیال میں ہاں ہر چورنگی بھی آپ کو 16 لائنیں ملیں گی وہاں پہ جو ہے نا. تو ہم نے ابھی میری اسسمنٹ کہ آپ نے کیا اسٹارٹ, کچھ تو اسٹارٹ کیا اللہ کی مہربانی سے. اور آج کے دن کی پروگریس یہ تھی کہ وہ جو کیلکولیٹ کر رہے تھے ہمارے انجینئر, تو ایک دن میں کوئی 1 کروڑ روپے کے چالان آنا شروع ہو گئے تھے. کیا بات ہے یہ اچھی. ہاں جی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد پھر آپ سے مزید سوالات کریں گے سائٹ لمیٹڈ کے بارے میں. ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ہمارے ساتھ کیا کہتے ہیں منور علی میسر صاحب ہیں جی, اور کیا کہتے ہیں بہت سارے سوالات ہیں ہمارے پاس, ٹائم بھی کم ہے اور سب سے بڑا امپورٹنٹ سارے معاملات تو وہاں پانی کا مسئلہ, لینڈ گریبنگ بھی وہاں موجود ہے, حالات وہاں پہ صحیح نہیں ہے, خراب ہے سر. وہاں تو بیچارے لوگ سائڈ لمیٹڈ میں کام کرتے ہیں, ان کی تنخواہوں کو کیا بنتا ہے, کس طرح تنخواہ دیتے ہیں, سیلریز کے تو مشکلات ہیں وہاں پہ, اور دیتے بھی ہیں کہ نہیں دیتے ہیں. اور سب سے بڑا یہ کہ وہ لوگ جو نوکری بھی نہیں آتے اور گھر بیٹھے تنخواہ لے رہے ہیں. 2 سوال ہو گئے آپ کے. بالکل. ایک اور بھی ہے اسی کے ساتھ اگر ایک بندے کی کوئی ایسا گریڈ نہیں ہے, بہت ہی لوور گریڈ ہے, اس کو اٹھا کے بہت اچھی اس پہ انجینئر بنا دیا جاتا ہے, تو یہ 3 سوالوں کے جواب آپ کا امتحان ہے, جلدی دینے. پہلے سوال کا جواب تو یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ where there is a will there is a way. اللہ کی مہربانی سے ریکارڈ بولتا ہے, میں نہیں بولتا ہوں. 3 مہینے پہلے جب میں نے چارج لیا تھا تو سائٹ کے اکاؤنٹ میں 8 کروڑ روپے پڑی تھی, 8 کروڑ روپے. اور کل میں نے جب پتا کیا اللہ کی مہربانی سے 27 کروڑ روپے پڑے. کیا بات ہے سر, یہ ایک بہت بڑے عرصے کے بعد سائٹ لمیٹڈ کے اندر جو ہے بڑی اچھی, بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اس کو پورا کہنا ہی مطلب ہے کہ سائٹ لمیٹڈ میں پیسے ہی نہیں ہے تو تنخواہ کہاں سے ملے گی. اور تنخواہ ہے جناب ہماری 9 کروڑ روپے. تو اس عرصے میں 2-2.5 مہینے کے عرصے میں ہم نے اللہ کی مہربانی سے اگلے 3 مہینے کی تو ریزرو ہو گئی ہے. اور یہ تو آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا ابتدائی عشق ہے, ہوتا ہے کیا آگے دیکھیے. آپ کے ساتھ جو ہے کیا کہتے ہیں بزرگان دین کے بھی آپ کے اللہ کی مہربانی ہے, اللہ کے رسول کی مہربانی. دوسرا سوال یہ تھا کہ جب لوگوں کے پاس وہ اتھارٹیز نہیں ہوتی ہیں, ایک کلرک کو اٹھا کے انجینئر بنا دیا جاتا ہے, تو اس میں کس حد تک کنٹرول آپ کر سکتے ہیں؟ ہمارے پاس اس طرح سے بہت سے واقعات اور بہت سے آپ کو پریسیڈنٹس ملیں گے کہ جہاں سے ایک گریڈ کے ہیلپر کو اٹھا کے سب انجینئر بنا دیا واپس کریں نا ان کی جگہ. وہ سر تھینکس ٹو سپریم کورٹ. یہ جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا تھا نا, اس کے بعد آلموسٹ 99% لوگ تو ہو گئے ہیں. میں نے آج میں یہی پتا کرا تھا, میں نے کہا بھائی اگر کوئی رہا ہوا ہے تو مجھے بتا دیں. ہم سوچے تھے میں اور ایمان صاحب بھی چلتے, کوئی جا کے سائڈ میں سیٹ لے لیتے. اس طرح سے ویسے ہوا تھا جو ہے نا, لیکن یہ چیزیں ہیں الحمدللہ ہاں بالکل ریورس ہو گئے ہیں, اور ابھی ایسی کوئی چیز نہیں ہے. بہت اچھی بات ہے, اچھی اچیومنٹ ہے. سب سے اچھی بات یہ ہے کہ آپ کا جو اکاؤنٹ میں پیسہ ہے وہ آ رہا ہے, اور لوگوں کی جو تنخواہیں ہیں وہ پراپر طریقے سے دی جا رہی ہیں. یہ بھی ایک اور چیز کہ اگر انڈسٹریز کے لیے جیسے کیا ہے نوری آباد ہے, جی وہاں پہ بھی کافی ساری انڈسٹریز ہیں, اور جگہوں کو اگر بڑھا دیا جائے, کوٹڑی ہے, حیدرآباد ہے, سکھر ہے, آہستہ آہستہ ہو رہا ہے انشاءاللہ. ہو رہا ہے, ہاں بالکل لینا ہے. بہت اچھی, بلکہ جس اسپیڈ سے ہونا چاہیے اس سے نہیں ہو رہا ہے, لیکن ہو رہا ہے. بہرحال چیزیں ہو رہی ہیں کیونکہ روزگار بڑھیں گے, چیزیں. اچھا سر, یہاں پہ ہمارے یہاں اگر دیکھا جائے ٹیکسٹائل کا اتنا زیادہ وہ نہیں ہے,
रुझान पंजाब साइड पे ज्यादा है। हाँ, पहले तो पता है टेक्सटाइल शुरू ही यहाँ से हुआ था। हमारे कल ही मेरी मुलाकात हुई है खत्री साहब से, शकूर खत्री साहब हैं। ये दुनिया में जो 6 सीनियर टेक्सटाइल इंजीनियर है, पूरी दुनिया की बात कर रहा हूँ मैं, अच्छा। उसमें से एक ये भी हैं। अच्छा। और एशिया से सिर्फ एक ही बंदे हैं जिसका मैंने नाम लिया अभी उनसे, तो ही इज अ टेक्सटाइल इंजीनियर। अच्छा। हाँ, अब उनको ऐसे लोगों को अगर इनकरेज किया जाता है तो फिर यहाँ पे तो जो है कोई यानी कोई चीज बैद नहीं है। वही बंदा है जो पहले टेक्सटाइल में जहाँ पे काम करता था, वही बंदा अब लाहौर में, फैसलाबाद में काम लोगों को जन कंसल्टेशन करता है। ठीक है। तो जो है ना, मतलब यहाँ पे अब इनकरेजमेंट की जरूरत है। और अब क्योंकि अभी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन में बहुत बेहतर है अल्हम्दुलिल्लाह, पूरे सिंध में, कराची में खास तौर पर जो है ना, तो हाँ, तो जो है ना अब सारे सिंध के शहरों में इंक्लूडिंग कराची जो है ना, अब लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बेहतर, तो इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है ना, अब इंडस्ट्रियलिस्ट जो है ना फिर से तवज्जो देना शुरू कर रहे हैं। और हो सकता है कि जितनी फैक्ट्रीज बंद पड़ी हो ना टेक्सटाइल वगैरह की, वो अब वो खुलना शुरू हो गई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो स्टील मिल के बारे में आपका क्या ख्याल है? क्या ये वो हमारे उसमें नहीं आता है। वैसे आइडियली कुछ अंदाजा है, खुलता है नहीं खुलता है, लोगों को कुछ मिलता है, कुछ आइडिया इस बारे में? नहीं, मुझे इसका आइडिया भी नहीं है दरअसल। स्टील मिल खोलना चाहिए जो है वो आपके साथ कोऑपरेट करती है? जी जनाब, साइट एसोसिएशन ऑलमोस्ट हर, आपको पता है कि साइट की हर एसोसिएशन होती है। मैं क्योंकि जामचोरों में डीसी रहा हूँ, तो जो नूरियाबाद और कोटड़ी वाले, काटी वाले थे, उनका तो मुझसे पहले ही वास्ता था। इस तरह से हैदराबाद वालों का वास्ता तो ऑलमोस्ट जो है ना, मैं बिलोंग करता हूँ खैरपुर से, सखर के साइड से, तो जो है वहाँ से भी है। तो इस हिसाब से जो है साइड से कोई मसला बड़ा नहीं। मशहूर है खैरपुर के खजूर भी बहुत मशहूर है। सबसे ज्यादा इस वक्त सिंध में खैरपुर के अंदर ही खजूर बिल्कुल, बल्कि पूरे मुल्क में खैरपुर में पाकिस्तान एक अल्लाह ताला की नेमत है, देखा जाए तो इसमें हर 4 मौसम आपको मिलते हैं, हर किस्म का खाना पीना आपको मिलता है। बस हम नाकदरे लोग हैं जो कदर नहीं करते हैं सर, क्योंकि आप अगस्त का महीना है, 14 अगस्त के साथ साथ माशाल्लाह ये मुहर्रम का महीना भी है, हमारे लिए एहतराम का महीना भी है। तो इसमें भी हम आपसे यही कहेंगे कि SOPs का ज़रूर ख्याल करें। आप जो भी जहाँ भी जाएं, रश लगाएंगे नहीं लगाएं, कोशिश करें कि चीज़ को कंट्रोल में करें, जिस तरह गवर्नमेंट ने भी कहा है। एक दूसरे से सोशल डिस्टेंस रखें, जो हमारी रस्मात हैं मुहर्रम की वो ज़रूर मनाएं, मगर क्या कहते हैं एक दूसरे का ख्याल रखते हुए कि आजकल जो क्या कहते हैं कोविड के पेशेंट की तादाद भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, डेथ भी बहुत ज़्यादा हो रही है। और हम जब तक एहतियात नहीं करेंगे, इसका हल सबसे ज़्यादा हल है कि हम SOPs का पूरा ख्याल रखें और SOPs पे अमल करेंगे तो इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान कोरोना फ्री पाकिस्तान बहुत जल्द हो जाएगा। वो सब हम सब ने मिल के करना है, गवर्नमेंट नहीं कर सकेगी। गवर्नमेंट का साथ हम सब मिलकर देंगे, तब जाके पाकिस्तान को कोरोना फ्री कर सकेंगे। बिल्कुल सर, आप क्या कहेंगे? मैं तो ये कहता हूँ डॉक्टर साहब कि जो है ना, वो एक अमेरिकन प्रेसिडेंट ने कहा था कि ये मुझ नहीं पूछेगा अमेरिका आपको क्या दे रहा है, आप ये बताएं कि अमेरिका को आप क्या दे रहे हैं। तो हम अपने मुल्क को क्या दे रहे हैं? हमें मुल्क ने बहुत दे दिया। ये मुल्क जिस तरह से आपने कहा, माशाल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से हर वो नेमत इस मुल्क में पाई जाती है जो बाकी बहुत से मुल्कों में नहीं पाई। समंदर है यहाँ पे हरियाली मैदान है, यहाँ पे हर पहाड़ है, रेगिस्तान है, हर चीज़ है, बर्फानी इलाके हैं। लेकिन हमारी कमिटमेंट अपने मुल्क के साथ वो नहीं है जो बाकी लोगों की कमिटमेंट अपने मुल्क के साथ है। ऑनेस्ट होके ये सोचना चाहिए कि हम क्यों ऐसा कर रहे हैं। ऑनेस्ट नहीं है हम क्या कहते हैं, एक लड़का गांव से उठता है, शहर में आता है डॉक्टर बनने के लिए। जब वो डॉक्टर बन जाता है तो वापस अपने गांव नहीं जाना चाहता कि मैं वो गांव जाके अपना क्लिनिक खोलूं और वहाँ के लोगों की खिदमत करूं। इसलिए कि हमारी पढ़ाई इतनी महंगी है, जो हमारा जो बाहर चले जाते हैं वो वहाँ से पाकिस्तान आना नहीं चाहते। ये सारी चीजें फिर हालात पैदा करती है। मैंने वो जो कहा ना कि हर बंदे का फर्ज है। देखिए अगर हम जो है ना इल्जाम दर इल्जाम बैठ जाएंगे तो फिर तो लगाने के लिए बहुत हैं, लेकिन हम ये भी तो जरा बताएं कि हमने अपने हिस्से का क्या किया, अपने इस कौम के लिए, इस मुल्क के लिए अपने हिस्से का क्या किया है। अगर हम ईमानदारी से अपने हिस्सा डालते जाएंगे ना, तो फिर अल्टीमेटली ये चल के जो है ना, ये वो मुझे अब अगर हम इस तरह से करेंगे कि वो जो ना, वो कहते हैं किसी वो मौलवी साहब बता रहा था किसी खातून को, जापान की खातून को, कि जी जो है ना रोज़ा रखे, तो उसने कहा जी क्या कहा होगा? उसने कहा सबसे पहले ये कि आप रोज़े में झूठ नहीं बोल सकते। तो उसने बड़ा ऐसे हैरतज़दा होकर कहा कि मौलवी साहब इसके अलावा झूठ बोला जा सकता है क्या? अगर रोज़ा ना हो तो फिर झूठ बोला जा सकता है क्या? तो मतलब हमें इस तरह से बनाते हैं जैसे हमें इस्लाम बनाता है, जैसे हम जो है ना, मतलब जैसे हमने ये तहिया कर रखा था कि हम ये मुल्क बनाएंगे तो इस तरह के हो जाएंगे, तो हम उस तरह के कब होंगे, ये सवाल है। बिल्कुल सही। आप कोई सुफियाना कलाम
सूफियाना कलाम तो नहीं बता रहा हूँ, लेकिन हाँ मैं एक जो है ना, एक तो मैं लतीफ़ सैयद शाह अब्दुल लतीफ़ भट्टाई का है एक पूरा उनका सुर की डारो है उनके रसाले में ना, वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जो है करबला के बारे पे है। उसका पहले मैं सिंधी में आपको बताता हूँ, फिर जो है उसका उर्दू में तर्जुमा करता हूँ कि ॾाढ़ी रत्तर इतिहास दंद दाढ़ों कण, उनकी रीश मुबारक जो है वो खून से लाल हो गई और उनके दंदान मुबारक जो हैं वो अनार के मोतियों की तरह वो भी सुर्ख हो गए। मेड़े में मोहम्मद जे मर मर के मास, उसी हस्ती की माँ जो है वो जब रसूल के सामने जाएगी तो वही जने हंसती हुई जाएगी कि उसके बेटे ने क्या काम कर दिखाया है। तैं सूर्य के शाबाश मथे पेड़ पुरजा थिए, उसी सूर्य को, उसी जवान को, उसी हस्ती को फिर जो है ना हमें सलाम करना चाहिए जो मैदान में टुकड़े टुकड़े तो हो जाता है लेकिन हक की बात से पीछे नहीं हटता है। बिल्कुल, बहुत। और एक और शेर मुझे उर्दू में याद है कि इंसान के ज़मीर को बेदार होने दो, हर कौम पुकार उठेगी हमारे हैं हुसैन। तो एक ही किरदार को लेकर हम अगर चले ना इमाम हुसैन के किरदार, इस्लाम के किरदार को, तो मेरे ख्याल में वैसे ही हम ठीक हो जाएंगे, वैसे ही तब्दीली आ जाएगी। कोई मैसेज देना चाहेंगे एक तो अपने साइट लिमिटेड के जो आपके एम्प्लॉइज हैं या वहाँ पे जो इंडस्ट्रियल हैं उनके लिए, और 14 अगस्त के हवाले से? बिल्कुल जनाब, 14 अगस्त के हवाले से तो ये है कि ये एक बहुत बड़ी खुशी का दिन है। हालांकि क्योंकि जो है ना ये उन सैकड़ों सालों की जिन्हें सदियों की बल्कि जो है ना एक कोशिश और मेहनत और एक तख़य्युल और ख्याल का नतीजा है जो हमें मिला है। अब इन खुशियों को हमें संभाल के रखना चाहिए, इस तरह से नहीं कि हम एक दूसरे से नफरतें करें, इस तरह से कि हम आपस में मोहब्बतें बढ़ाएं और एक दूसरे के साथ इंसाफ करें। हमारी सबसे बड़ी ज़्यादती ये है कि हम अब एक दूसरे के साथ इंसाफ नहीं करते हैं, हम अपने लिए कुछ और चाहते हैं, दूसरे के लिए कुछ और चाहते हैं। अब सिर्फ ये अगर जब हम अपने लिए चाहते हैं ना वो दूसरे के लिए चाहें तो मेरे ख्याल में है कि इस मुल्क के सारे मसले हो जाए। बहुत अच्छी बात आपने की, उम्मीद करती हूँ आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा आपको। काफ़ी सारी साइट के हवाले से हमने आपको इन्फॉर्मेशन दी है और मिलते हैं। इस हवाले से बहुत सारे सवाल हैं मगर टाइम हमारे पास नहीं है। बिल्कुल सर को दोबारा बुलाएंगे, फिर जहमत देंगे और बहुत सी बातें और जो हमारे सवालात रह गए हैं या लोगों के जो जानना चाहते हैं वो फिर पूछेंगे इनसे इंशाल्लाह। और हमारे आज दीजिए हमें इजाज़त। एमडी साइड लिमिटेड रहे, अच्छे इंसान होते हैं, अच्छे कैरेक्टर वाले होते हैं, वो लोग कम सीटों पे बैठे होते हैं, ट्रांसफर होता रहता है उनका। तो इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी आपसे नए प्रोग्राम के साथ। 14 अगस्त मुबारक हो आप सबको। जी बिल्कुल, आप लोगों का हमारी फौज को सलाम है। और अल्लाह हाफिज हमारी तरफ से। पाकिस्तान जिंदाबाद। जिंदाबाद।